खैबर पख्तूनख्वा के साथ, यानी कि वहाँ के जो सीएम हैं, आज समझ लीजिए कि कोई 16 रोज़ हो गए हैं सीएम को बने हुए, और वो 2-3 दफ़ा कोई पिंडी और इस्लामाबाद और अडयाला जेल के चक्कर काट गए हैं, लेकिन अभी तक वो अपनी कबीना नहीं बना सके हैं कि सीएम को इतनी जल्दी थी सीएम बनने की, कबीना बनाने की जल्दी नहीं है। यानी कि सीएम बनना ज़रूरी था, कैबिनेट की कोई ज़रूरत नहीं है। लोग सैलाब में बह रहे हैं, लोग गुर्बत में ख्वार हो रहे हैं, लोग अमन व अमान की सूरत-ए-हाल में वहाँ पर डिस्टर्ब हैं, और आपको जो है वो सूबे के मसाइल के साथ कोई ताल्लुक नहीं है आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, आज आपसे हमने बड़ी एक अहम खबर डिस्कस करनी है, और खबर का ताल्लुक है खैबर पख्तूनख्वा के साथ, यानी कि वहाँ के जो सीएम हैं, आज समझ लीजिए कि कोई 16 रोज़ हो गए हैं सीएम को बने हुए, और वो 2-3 दफ़ा कोई पिंडी और इस्लामाबाद और अडयाला जेल के चक्कर काट गए हैं, लेकिन अभी तक वो अपनी कबीना नहीं बना सके हैं। बिना कबीना के आज उनको 16 रोज़ हो गए हैं। और दूसरे नंबर पर जो वज़ीर इत्तलात हैं यहाँ की पंजाब की उस्मा बुखारी साहिबा, उन्होंने ये कहा है कि और जो नए वज़ीर जब बनने हैं खैबर में, जो जिन लोगों ने वज़रा के लिए आना है, कबीना में शामिल होना है, उनके लिए बोलियाँ लग रही हैं, और उनको कोई यानी कि 1 अरब के करीब उनको जो है उनसे पैसे माँगे जा रहे हैं। तो ये 2 चीज़ें जो आपसे डिस्कस करनी है। पहले नंबर पर तो ये है कि जब सीएम साहब ने हलफ़ लिया और जल्दबाज़ी में हालाँकि इलेक्शन करवा दिया, आपको याद है, गवर्नर ने अभी तक वो साइन नहीं किए थे, जो उन्होंने अली अमीन गंडापुर का जो इस्तीफ़ा था वो मंज़ूर नहीं हुआ था, वो अभी अंडर डिस्कशन था। तो जल्दी में समझ लीजिए कि हफ्ते को मसूल हुआ, सिग्नेचर का मसला था, और मंडे को इन्होंने इलेक्शन करवा दिया जल्दी में, और आपूसी जमातों ने उसका बायकॉट कर दिया था। आपके इल्म में है ये बात? और उसमें क्या हुआ कि सीएम को इतनी जल्दी थी सीएम बनने की, कबीना बनाने की जल्दी नहीं है। यानी कि सीएम बनना ज़रूरी था, कैबिनेट की कोई ज़रूरत नहीं है। और जब देखिए कि जब कैबिनेट नहीं है, जब आपकी टीम ही नहीं है, और एक जो कप्तान होता है, सूबे का कप्तान तो चीफ मिनिस्टर हो गया, और उसकी अपनी जो टीम है, वो उसकी टीम नहीं है उसके पास। जब टीम ही नहीं आपके पास होगी, तो फिर आप सूबे की कैसे इंतज़ामात को चलाएँगे? आप ये देखिए कि 18वीं तरमीम के पास होने के बाद जो सूबे के तमाम अख्तियारात थे, इंतज़ामी तौर पर वो यानी कि सूबों को दे दिए गए थे कि सूबे हाल ही नाल है, वो तमाम फैसले कर सकते हैं। अब जो सूबे की हायरार्की है, जो सूबे का एक मैकेनिज़्म है, जो सूबे के इंतज़ामी मामलात हैं, सियासी मामलात हैं, और जो महकमा जात चलाए जाएँगे, जो आइन, कानून और जो सारे सिस्टम में चलना है, वो रुका हुआ है। वो समझ लें कि वो इश्यू ही नहीं है। और यात्रा कर ली है, दयाला जेल की यात्रा करने की इतनी जल्दी है। मैं पूछता हूँ कि सीएम साहब मुझे सिर्फ़ ये बता दें कि जब आपने हलफ़ दिया, या जिस आइन के आर्टिकल के तहत आपने हलफ़ दिया है, क्या उसमें कहीं लिखा था कि आपने जो हलफ़ दे रहे हैं, या जिस आइन के तहत, उसमें लिखा है कि भई आप उस वक़्त तक अपनी कबीना नहीं बना सकेंगे जब तक आप एक पाकिस्तान की मोतबर और मुअज़्ज़ज़ अदालतों से एक वो मुल्ज़िम जो मुजरिम साबित हुआ हो, जिसके ऊपर केसेस चल रहे हों, और वो मुजरिम डिक्लेयर हो गया हो, और वो जेल में रह रहा हो, उससे आप डिक्टेशन लेंगे, उस वक़्त तक आप कबीना नहीं बना सकते। कहीं लिखा है तो हमें भी हज़ूर बता दीजिए कि अगर कहीं पर ये चीज़ मौजूद है कि आप अपनी कबीना नहीं बना सकते हैं, जब तक आप अपने बानी लीडर से, जो कि मुजरिम है, उससे जाके मिलकर पूछ लेते हैं। अगर किसी आइन में ये बात लिखी है तो हमें बता दें। हाँ, अलबत्ता आइन का आर्टिकल 130 और 132 आपके मुतालिक है। वो आपकी, यानी कि आपके बतौर सीएम होने के मुतालिक है कि कोई भी सूबा, उसका जो चीफ मिनिस्टर है, वो आली नाल है, वो अपनी कबीना बना सकता है। उसमें आइन के उस आर्टिकल में भी ये बात नहीं लिखी गई कि भाई साहब आप जो बनाएंगे कबीना, आप किसी और शख्स से मुशावरत करेंगे। ऐसी कोई बात नहीं है। चीफ मिनिस्टर को सारे इख्तियारात दिए गए, उसमें आपके पावर का जिक्र है कि आप अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए अपनी कबीना बनाएंगे। तो आपने वो इख्तियार अपना इस्तेमाल ही नहीं किया, और फिर उसी एक 132 में चलकर जो अख्तियारात हैं, वो समझ लीजिए कि उसमें भी ये कहा गया है कि आप जो अपनी ये कबीना जो होगी सूबे की, उसमें वज़ीर आला और प्लस वुज़रा, वज़ीर आला होगा और उसमें वुज़रा होंगे, तब जाकर वो सूबाई कबीना होगी। यानी कि सूबे की जो हायरार्की है, वो आपके सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव के साथ-साथ आपकी कबीना को जब आप शामिल कर लेंगे, दोनों मुश्तमिल हो जाएँगे, तो आप दोनों मुश्तमिल होकर, आपके वुज़रा और आप, फिर ये इसको सूबाई कबीना कहते हैं। आप तो आइन और कानून जो है, इसमें ठीक है कि टाइम लिमिट्स नहीं है, लेकिन सियासी तौर पर, आइनी तौर पर, इखलाकी तौर पर, माशरती तौर पर, और जो सूबे के लोग पिस रहे हैं, जहाँ पे पहले इतनी ज़्यादा गुर्बत है, जहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर की जो पोजीशन है वो बड़ी ख़राब है, जहाँ पर आए रोज़ समझ लें कि लोग और हमारे कानून नाफिज करने वाले जो अदारे हैं, वो हिंदुस्तान की प्रॉक्सी से लड़ रहे हैं, खारजियों से लड़ रहे हैं,
وہاں پہ حملے ہو رہے ہیں، دھماکے ہو رہے ہیں، دہشت گردی ہے، اور امن و امان کی جو صورتحال ہے اس میں آپ ذمہ دار ہیں براہ راست کہ صوبے کا جو امن ہے اس کو آپ نے بحال رکھنا ہے، بجائے کہ آپ ان لوگوں کو جا کے جنازوں میں شریک ہوتے ہیں، ان کو کندھا دیتے ہیں، اور جن لوگوں کے اپنے بچھڑ گئے، دنیا سے رخصت ہو گئے، دہشت گردی کی نظر ہو گئے، ان کے ساتھ جا کر بیٹھتے، آپ جا کر اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھ گئے۔ یہ 3.5 کروڑ جو ووٹر ہے خیبر کا، اس کے آپ کسٹوڈین ہیں، یہ ان کی توہین ہے، یعنی کہ آپ توہین سیاست کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ اور اب جو لوگ ہیں وہ اس میں کوئی شک نہیں کہ خیبر کے ہمارے جو بھائی بہن ہیں وہ بڑے سادہ لوگ ہیں، لیکن ان کی سادگی کا یہ اپنا جائز فائدہ مت اٹھائیں۔ یہ اتنے بھی سادہ ہی نہیں ہے کہ وہ آپ جو مرضی کرتے پھریں، آپ ان کے مینڈیٹ کی توہین کرتے پھریں، ایک اس شخص کی خاطر جس کا صوبے کی ہرارکی سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس کا کسی آئین میں ذکر ہی نہیں ہے، کسی حلف نامے میں ذکر نہیں کہ اس سے مشاورت کرنا ضروری ہے، اور وہ پاکستان کی عدالتوں سے مجرم ڈکلیئر ہے، تو آپ نے اس کے ساتھ جا کر مشاورت کرنی ہے۔ تو یہ سمجھ لیجئے کہ آپ آئین اور قانون کے اور سیاست کے اخلاقی طور پر، معاشرتی طور پر، سیاسی طور پر، ہر لحاظ سے آپ سوچ سمجھ لیں کہ اس کے خلاف جا رہے ہیں، اور یہ بات بالکل آپ کے خلاف جائے گی۔ اور دوسرے نمبر پر جو بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے آپ کی جماعت ٹوٹ پوٹ کا شکار ہے، آپ کی جماعت سیاسی طور پر دڑے بندی کا شکار ہے۔ اب وہاں پر جو عظمہ بخاری صاحب ہے، جو پنجاب کی وزیر اطلاعات ہے، انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دیا اس کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے کہ وہاں پر جو ہے وہ وزراء کو رکھنے کے لیے بولیاں لگ رہی ہیں، تو بولیاں لگ سکتی ہیں کیونکہ آپ کے لوگوں کو، آپ کی جماعت کو، آپ کو تو صرف پیسے چاہیے۔ آپ بتائیے 120 ارب سے زائد بلین ٹری کا منصوبہ تھا، وہ کہاں گئے پیسے؟ اور 49 ارب سے شروع ہونے والی میٹرو بس سروس جو 17 ارب تک چلی گئی، اور جس میں پھر بعد میں نیب کی ایف آئی کی انکوائری ہوئی اور کرپشن ثابت ہوئی، اس میں اسکینڈل بن گیا، وہ کہاں گئے پیسے صوبے کے؟ وہ وسائل کہاں گئے صوبے کے؟ لوگ سیلاب میں بہ رہے ہیں، لوگ غربت میں خوار ہو رہے ہیں، لوگ امن و امان کی صورتحال میں وہاں پر ڈسٹرب ہیں، اور آپ کو جو ہے وہ صوبے کے مسائل کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے آپ کا۔ اور سب سے بڑا جو اسکینڈل ہے، جو سب سے بڑا ٹیسٹ کیس ہے آپ کی جماعت کا، وہ 40 ارب روپے کا جو اسکینڈل ہے، اس کا کوہستان اسکینڈل، کون ہے اس کا ذمہ دار؟ سہیل افریدی صاحب، آپ اس کے ذمہ دار ہیں، آپ کی جماعت اس کی ذمہ دار ہے، اور آپ نے اس میں فیصلہ کرنا ہے، اور اس کوہستان اسکینڈل کو آپ نے منطقی انجام تک پہنچانا ہے، جس میں آپ کے صوبے کے لوگ، آپ کی گورنمنٹ، آپ کے وزراء، آپ کی جو ہرارکی تھی، آپ کی جو انتظامیہ تھی، جنہوں نے مل کر کلرکوں تک ملا کر اپنے لوگوں کو جعلی فرضی کمپنیاں بنائی اور 40 ارب کا گھپلا کر دیا صوبے کے ساتھ، آپ بہتر تھا آپ ان کے ساتھ جا کر بیٹھتے، جنہوں نے ان کے خلاف جا کر بیٹھتے، جنہوں نے صوبے کے وسائل کو لوٹا ہے۔ اور آپ جا رہے ہیں، جناب جا رہے ہیں اڈیالہ میں، جناب جا رہے ہیں وہاں پر راول پنڈی اڈیالہ ملنے کے لیے، اور اسلام آباد کے پورے پروٹوکول کے ساتھ چکر کاٹ رہے ہیں، اور صوبے کا کوئی لک نہیں ہے۔ اور جو بولیاں لگ رہی ہیں، بولیاں پہلے بھی لگتی رہیں، پنجاب کے لوگوں نے، 25 لوگوں نے جنہوں نے ووٹ کاسٹ کیا، آپ ان کے خلاف کورٹ میں گئے، آپ نے الزام عائد کیا کہ وہ بکے ہیں۔ ہر سینٹ کے الیکشن میں آپ کی جماعت کہتی ہے کہ ہمارے لوگ بکے ہیں، اور آزاد کشمیر کے جو ابھی 9-11 جتنے وزراء جو ہیں، جنہوں نے پیپلز پارٹی کو جوائن کیا ہے، جہاں پر جو ان کے وہاں کے آزاد جموں کشمیر میں جن کا بڑا اثر سوکھ ہے ان کا چودھری ریاض کا، جن کے ساتھ جنہوں نے پی ٹی آئی کے لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا، آپ کی جماعت ان کے خلاف جا رہی ہے کہ بھائی یہ لوگ ہمارے بکے ہیں، ہم ان کو ڈسکوالیفائی کرائیں گے۔ تو حضور، جہاں آپ کے سارے لوگ بکتے ہوں، صبح شام بکتے ہوں، سر عام بکتے ہوں، پیسوں کے لیے بکتے ہوں، جہاں پر عہدوں کے لیے بکتے ہوں، جہاں پر بولیاں لگتی ہوں، وہاں پر ابھی بھی کیبنٹ بننے کے لیے آپ اپنے اپنے لوگوں کو خوش کریں گے، ان کو رکھیں گے، وہاں پر بولیاں لگیں گی اور وہاں پر پیسے مانگے جائیں گے۔ اس طریقے سے صوبہ نہیں چل سکتا، نہ ملک چل سکتا ہے۔ تو مجھے تو بڑی امید تھی کہ آپ علی امین گڈھا پور، جو آپ کہتے تھے کہ نالائق ثابت ہوئے اس لیے تو ان کو ہٹایا گیا، لیکن آپ اس سے زیادہ نالائق ثابت ہوئے ہیں۔ ابھی آپ سی ایم ہیں، ابھی آپ کی کابینہ نہیں بنی ہے، آپ کیبنٹ بننے سے پہلے ہی ایکسپوز ہو گئے ہیں، اور کیبنٹ بننے سے پہلے ہی آپ نالائق ثابت ہو گئے ہیں۔ مجھے نہیں لگتا آپ زیادہ دیر تک چل پائیں گے۔